थोड़ी देर के लिए आज शाम कलाम मुक़द्दस की इन आयात पर गौर करें और वो सवाल जो शागिर्दों में से, रसूलों में से हर एक शख्स अपने आप से पूछ रहा था, हमें भी अपने आप से पूछना है। लेकिन उससे पहले कि हम उस सवाल अपने आप से पूछें, हमें इस खाने पर, इस इशाइये पर जो खुदावंद यीशु मसीह ने शागिर्दों के साथ कहा, जिसके लिए उसने कहा कि मुझे बड़ी आरज़ू थी, मुझे बड़ी, जैसे किसी शख्स ने कहीं दूर जाना हो और वो अपने दोस्तों को कहता है कि मैं चाहता हूं कि आज हम मिलकर खाना खाएं, हम मिलकर कुछ वक्त गुजारें, क्योंकि फिर पता नहीं कब मुलाकात होगी। खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं मुझे बड़ी आरज़ू थी। अगर आप 22वें बाब को पहली आयत से पढ़ें तो लिखा है कि ये ईदे फतीर का दिन था। ईदे फतीर के दिन थे। ईदे फतीर ईदे फसा का दूसरा नाम है। इसे बेखमीरी रोटी की ईद भी कहते हैं। इसे दुखों से रिहाई की ईद भी कहते हैं। और ये ईद हर यहूदी को याद दिलाती थी कि हम मिस्र में गुलाम थे, हम आंसू बहाते थे, हम धूप में कड़ी मेहनत करते थे, हमारा पसीना बहता था, लेकिन कोई हमारा छुड़ाने वाला नहीं था। और फिर उस वक्त जब हम जुल्म सह रहे थे, जब हम गुलामी की हालत में आंसू बहाकर आहो पुकार कर रहे थे, खुदा को पुकार रहे थे, तो खुदा ने हमें गुलामी के घर से रिहाई बख्शी, खुदा ने हमें मिस्र से रिहाई बख्शी और हमें आजाद मुमलकत बनाया। हमें एक ऐसी कौम बनाया जो पूरी दुनिया में मशहूर हो गई, जो पहले गुमनाम थे, जो पहले गुलाम थे। जब खुदावंद ने उन्हें चुना, जब खुदावंद ने उन्हें रिहाई बख्शी, तो वो पूरी दुनिया पर मशहूर हो गए। और न सिर्फ मशहूर हो गए, बल्कि उनका खौफ पूरी दुनिया की कौमों पर छा गया। ये ईद हर यहूदी के लिए जरूरी थी कि वो यरूशलेम में जाकर मनाए, हैकल में जाकर मनाए। खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों से कहते हैं हम कहाँ फसा तैयार करें, ये ईद तेरे लिए ईद का खाना कहाँ तैयार करें। ये बुनियादी तौर पर उस दिन होता था जब बर्रा ज़बा किया जाता था। हर खानदान अपने खानदान के हिसाब से एक बेऐब बर्रा, यकसाला बर्रा लेकर उसे घर की चौखट पर ज़बा करते थे। और इसीलिए यहूदियों के नजदीक चौखट की अहमियत बहुत ज्यादा है। आपको पता है इंजील में जब भी चोर का जिक्र आता है तो दीवार फैलाने का जिक्र आता है, दीवार फाड़ने का जिक्र आता है, क्योंकि यहूदी पहले नंबर पे तो वो चोरी नहीं करते थे, वो हुनर सीखते थे। जो हुनरमंद होता है उसे चोरी करने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर कोई डाकू हो जाता है, उस डाकू की तरह जो स्लीप पर दाईं तरफ लटका हुआ था, अगर कोई बुरी सोसाइटी की वजह से या किसी और वजह से वो बुरी राह पर चलता है, वो डाकू या चोर बन जाता है, तो वो कभी दहलीज से गुजरकर घर में से चोरी नहीं करता था, क्योंकि वो जानता था कि इस दहलीज पर बर्रे का खून बहाया जाता है, हर साल इस पर कफारे का खून बहाया जाता है, इसलिए मैं यहाँ से गुजरकर फिर चोरी करके वापस नहीं आ सकता। तो ये बड़ा अहम दिन था यौम कुफारा का। ये अमूमन 10वीं तारीख को मनाया जाता था। और खुदा ने हर यहूदी को ये कहा कि पहले महीने में जब तू ये ईद मनाए तो इसमें एक बर्रा लेना, उसको ज़बा करना और फिर मिलकर खाना खाना। अब जब खुदावंद यीशु मसीह का दौर है तो उस वक्त जो ट्रेडिशंस थी, जो रवायात थी, उनमें कुछ इजाफा हो चुका था। लोग बुजुर्ग अपने बच्चों को याद दिलाने के लिए कुछ चीजें
رکھتے تھے، اور ان چیزوں میں جو اہم چیز تھی وہ تھی فسح کا برہ، اور فسح کے برے کے ساتھ وہ ٹیبل جس پر بیٹھ کر وہ کھانا کھایا کرتے تھے، اور اس ٹیبل کی تیاری کے لیے، اس ٹیبل پر کھانا لگانے کے لیے، چیزیں رکھنے کے لیے بہت ساری چیزیں ضروری تھی، اور ان میں سے ایک چیز تھی ایک ایسا پیالہ جس میں نمک اور پانی مکس کر کے رکھا جاتا تھا، کچھ لوگ اس کے اندر مے بھی مکس کرتے تھے، اور وہ پیالہ سب سے پہلے جو گھر کا بزرگ تھا وہ بچوں کو یا باقی گھر والوں کو دیتا تھا جو رہائی کی کہانی سے، سٹوری سے، اس واقعے سے ناواقف ہوتے تھے۔ ہر شخص حالانکہ اس کو پتا تھا، لیکن وہ یاد دہانی کے لیے، یادگاری کے لیے جب اس پیالے میں سے پیتا تھا تو وہ اپنے بزرگ سے پوچھتا تھا ہم یہ نمکین پانی کیوں پی رہے ہیں؟ تو جو گھر کا بزرگ تھا وہ بتاتا تھا ہم مصر میں غلام تھے اور وہاں ہم آنسو بہاتے تھے، ہمارا پسینہ بہتا تھا، لیکن خدا نے ہمیں آج کے دن رہائی بخشی تھی، اس لیے یہ پانی ہمیں ان آنسوؤں کی، ان دکھوں کی، ان تکلیفوں کی یاد دلاتا ہے کہ خدا نے ہمیں ان دکھوں سے رہائی بخشی۔ اس طرح کے 4 کپس، 4 پیالے فسح کی میز پر رکھے جاتے تھے جو مختلف مفاہیم بیان کرتے تھے، لیکن وقت کو روزے خاطر رکھتے ہوئے میں صرف پہلے اور آخری پیالے کو آپ کے سامنے رکھوں گا، اور اس کی ضرورت اس لیے ہے کیونکہ اگر آپ لوکا کی انجیل پڑھیں تو یہاں 2 بار ذکر آتا ہے۔ یسوع مسیح نے لکھا ہے اس 12ویں آیت میں، پھر اس نے پیالہ لے کر شکر کیا اور کہا اس کو آپس میں بانٹ لو، پھر اس نے روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور سب کو دیا اور کہا یہ میرا بدن ہے، اور پھر 20ویں آیت میں اور اسی طرح کھانے کے بعد پیالہ یہ کہہ کر، اس کا مطلب یہ ہے کہ یسوع مسیح نے 2 بار پیالہ اٹھایا، ایک پیالہ نہیں تھا، وہاں ایک کے سوا اور بھی پیالے تھے، تو جو پہلا کپ اٹھایا وہ پیالہ تھا جو اس بات کی یاد دلاتا تھا کہ تم غلامی میں تھے، تم آنسو بہاتے تھے۔ یسوع مسیح نے وہ پیالہ شاگردوں کو دیا، کہا کہ لو اس کو آپس میں بانٹ لو، انہوں نے اس کو بانٹا اور پیا، اور یسوع مسیح نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ تم بھی دکھ اٹھانے والے ہو،